बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है कश्मीर मैगज़ीन, मैं हूँ यासिर रहमान। आज के प्रोग्राम में हमारे दो मौज़ूआत होंगे। पहले मौज़ू पे हम बात करेंगे कि किस तरह से नौजवानों को एक प्लान के साथ जो है पिछले कुछ अरसे से तसलसल के साथ शहीद किया जा रहा है। कौन सी ऐसी टर्मिनोलॉजीज़ उनके लिए इस्तेमाल की जा रही हैं जिन पे उन्हें टैग करके और उन्हें शहीद किया जाता है। कुछ स्टोरीज़ जो बड़े दिलखराश वाक़यात सानेहात हुए रीसेंट पास्ट के अंदर, वो हम आपसे शेयर करेंगे। और इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि हिंदुस्तान किस बेईमाना तरीके से नौजवानों को शहीद करता है और अपनी कस्टडी में करता है, और बाद में इल्ज़ाम किस पे लगाता है। या तो वो उन नामालूम अस्करियत पसंदों पे इल्ज़ाम लगा दिया जाता है जिस पर हिंदुस्तान का ये दावा है कि ये 100 की टोटल तादाद है। ये तादाद तो सिर्फ थोड़ी सी है। तो क्या वजह है कि 100 की तादाद के लिए 60,000 बुलेट प्रूफ जैकेट्स उनकी आर्मी को दी जा रही हैं? इस पर हम बात करेंगे। डिटेल रिसर्च हमारे पास मौजूद है, नामों के साथ मौजूद है, उनकी स्टोरीज के साथ मौजूद है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में जब हम जाएंगे तो हम ये देखेंगे कि आर्टिकल 370 को जब ख़त्म किया गया तो बहुत वावेला किया गया। हिंदुस्तान की जानिब से बड़े बड़े जो हैं वो दावे किए गए कि अब मकबूजा कश्मीर जो है वो नया कश्मीर में तब्दील हो जाएगा और मकबूजा कश्मीर के अंदर बहुत ज़्यादा यहाँ पे जॉब्स क्रिएट होंगी, मकबूजा कश्मीर की मईशत बेहतर हो जाएगी, मकबूजा कश्मीर में इन्वेस्टमेंट्स आएंगी, मकबूजा कश्मीर में जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वहाँ कश्मीरियों की वो बेहतर हो जाएगी। मकबूजा कश्मीर जो तहरीक हुर्रियत कश्मीर है वो जो है वो तहरीक ख़त्म हो जाएगी और ये बिल्कुल कश्मीरी जो है वो इस तहरीक को छोड़कर और एक और रास्ता जो है इख्तियार कर लेंगे। आज 3 साल गुजर गए हैं। आज हम देखेंगे कश्मीर की मईशत का क्या हाल है, कश्मीर में अमन अमान की सूरत हाल का क्या हाल है, कश्मीर में एजुकेशन का क्या हाल है, कश्मीर में जॉब्स का क्या हाल है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो इस वक्त किस जगह पे खड़ा है। कश्मीर के अंदर मकबूजा कश्मीर की जो सूरत हाल है उसके अंदर उनकी एग्रीकल्चर इंडस्ट्री का क्या हाल है। और इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि किस मजमूम तरीके के साथ जो है उनके कॉर्पोरेट माइट जो इंडिया का है उसे जगह दी जा रही है मकबूजा कश्मीर के अंदर। अब तो जो उनके अपने स्टूजेस थे जिन्हें उन्हें तैयार किया गया, आज महबूबा मुफ्ती भी बोल रही हैं, आज अब्दुल्लाज भी बोल रहे हैं कि आर्टिकल 370 का खात्मा दरअसल कश्मीरियों की शनाख्त का खात्मा था। इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले मेहमानों से तारुफ और उसके बाद प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। आज हमें स्टूडियोज में ज्वाइन किया है रीमा शौकत साहिबा ने। आप नामवर तजियाकार हैं, बहुत बहुत शुक्रिया जी। कश्मीर के मामलात के ऊपर बड़ी गहरी नजर है। अली सरवर नकवी साहब ने हमें ज्वाइन किया है जनाब स्काइप के जरिए, नामवर सिफारतकार हैं, बहुत बहुत शुक्रिया अली सरवर नकवी साहब। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट सैयद यूसुफ नसीम साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर हुर्रियत रहनुमा हैं, इनको भी हम खुशामदीद कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शाह जी, आपने हमें ज्वाइन किया है। सबसे पहले हम पहले मौजू की तरफ आ जाते हैं। जनाब अत्तर एक 11वीं जमात का तालिब इल्म, उसका जब रिजल्ट आता है तो वो सारे मजमूनों में पास होता है, बड़े अच्छे नंबर्स लेके पास होता है, लेकिन एक मजमून उर्दू का उसमें वो फेल होता है। और उसमें जब उसके वालिदैन से पूछा जाता है कि ये क्यों फेल हुआ तो उसके वालिदैन रोते हुए कहते हैं कि अत्तर का जिस दिन पेपर था उससे एक दिन पहले हिंदुस्तानी आर्मी ने, भारतीय आर्मी ने उसे शहीद कर दिया। क्या मजीद स्टोरीज हैं, क्या उन लोगों का हाल है, उनके वालिदैन का हाल है? पहले ये शॉट देखिए। बोल रही हूँ कि अंकल आपने ये क्या किया, आपको कैसे लगा मेरा बाप ये है? तो वो वहाँ से हंस रहे हैं, मैं क्या रिस्पॉन्स दूँ उनको? वो हंस रहे थे वहाँ से, वो बहुत बेशर्मी से हंस रहे थे, मैं उनको क्या जवाब देती वहाँ पर? वो GW था, पहले मुझे गोली मारो फिर मेरी बेटी को गोली मारो, आपको कोई कुछ नहीं बोलेगा। अरे मेरे बच्चे के बाड़ी को इन्होंने बेदर्दी से जूतों से मारा था, जूतों से मारा था। मुझे गाड़ी नहीं चाहिए, मुझे मेरा बच्चा चाहिए। स्टार बनाओ, अपने बच्चों को खिलाओ, खिलाओ उनको, मेरे बच्चे का खून खिलाओ, मेरे बच्चे का खून खिलाओ, अरे मेरे बच्चों का खून खिलाओ। तेरे करोड़ पे आगे बच्चा, मैं मर जाना चाहता हूँ, मुझे छोड़ो, छोड़ो मुझे, मैं रोड पे जान दे दूंगा, क्या मेरा इनकम करवा दो, या मेरा इनकम करवा दो। मेरा नाम मोहम्मद शफी लोन है
मैं ज़ुबैर अहमद लोन का भाई हूँ सर। एक तो हमारा लख्त जिगर हमसे छीना गया, उस पर इनकी जो बयानबाजी है वो हमारे दिल को और भी गमदीदा करता है। कल इनका बयान आया है कि इसकी लोकेशन हमने देखी लासीपोरा में, उसके बाद इसकी लोकेशन हमने अनंतनाग में देखी, उसके बाद ये श्रीनगर पहुंचा, फिर लावेपोरा पहुंचा। हालांकि हमें पूरा मालूम है दिन के 2 बजे ये घर से निकला है। सज्जाद अहमद तांत्रे को 2 दिन पहले जो है वो शहीद किया गया और हिंदुस्तानी आर्मी की कस्टडी में शहीद किया गया। कुछ केसेस और बताते हैं आपको जनाब। इमरान बशीन को शहीद किया गया, अथर को शहीद किया गया, अल्ताफ भट्ट को शहीद किया गया, डॉक्टर मुदस्सिर गुल को शहीद किया गया, आमिर मागरे को शहीद किया गया। और आमिर मागरे वो था जिसके वालिद को इन्होंने हिंदुस्तानी आर्मी और हिंदुस्तान की मावनत और मदद करने के ऊपर अवार्ड्स भी दिए। उसके बेटे को भी शहीद कर दिया गया। अब यहाँ सवाल ये बनता है कि इन सब के ऊपर क्या टैग लगाया गया। इन सब को ये कहा गया कि ये ओवर द ग्राउंड वर्कर्स थे, हाइब्रिड मिलिटेंट थे, पार्ट टाइम मिलिटेंट थे। ये टैग्स इनके ऊपर लगाए गए। सैयद यूसुफ नसीम साहब, आपको शामिल करता हूं इसके अंदर। सर, तमाम नौजवानों को शहीद किया गया, तरीका वारदात एक ही था, मकसद क्या था इनको शहीद करने का? देखिए, इस वक्त जो सूरत हाल है, जिस तरह आपने अपने इंटरव्यू में भी सिचुएशन जो कश्मीर की पेश की है, मैं समझ के अगर आप देखें, सबसे पहले हिंदुस्तान उस दिन नाकाम हो गया कश्मीर के अंदर। तमाम ताकत इस्तेमाल करने के बावजूद, तमाम फौज इस्तेमाल करने के बावजूद, जब उसने आर्टिकल 370 और आर्टिकल 35A को कॉन्स्टिट्यूशन से रिमूव किया और कश्मीर पर कब्जा किया, और कब्जा करके ऑक्यूपेशन फोर्सेस को ड्रैकोनियन लॉज के जरिए वो तमाम पावर्स दिए जो किसी मुल्क को फतह करने के बाद उस फौज के पास होते हैं, जंगल का कानून। तो लिहाजा इस कानून के तहत आपने देखा, अगर आप इन 3 सालों का जायजा लें तो 17 हमारे वो गेजेटेड ऑफिसर जो PhD स्कॉलर्स, यूनिवर्सिटी टीचर्स, जो बच्चों को हक के खुद इरादियत की बात यकीनन क्लास में करते थे, तो इनकी इंटेलिजेंस एजेंसी ने नजर रखी है हर जगह कि कौन शख्स है जो इस वक्त अपने इस मादरे वतन की आजादी के लिए, हक के खुद इरादियत के लिए, कश्मीरियों के साथ किए गए के लिए अमल पैरा है कि वो अपनी इस मादरी वतन को हिंदुस्तान के गैर कानूनी कब्जे से आजाद करवाए। तो इस तरीके से पहले तो आपकी सारी लीडरशिप को उन्हें गिरफ्तार करके जेलों के अंदर बंद कर दिया, उनके खिलाफ झूठे मुकदमात। उसके बाद आप देखा आपने कि जो कश्मीर, रियासत जम्मू व कश्मीर का एक तशख्खुस था जो हजारहा साल से एक रियासत है जो कभी हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं थी, तो उसमें जो आर्जी इल्हाक कभी महाराजा ने किया था आर्टिकल 370 या 35A की रूह से, तो वो उस इलाक को खत्म करके उस पर कब्जा करके कह दिया गया कि ये अब हिंदुस्तान बन गया, अब यहाँ तामीर और तरक्की होगी, अब यहाँ ये होगा वो होगा। लेकिन आपने देखा कि जितना इस वक्त हिंदुस्तान 10 लाख फौज लेकर कश्मीर के अंदर बेबस है, बेकस है और अखलाकी तौर वो जंग हार चुका है, अब उसकी रिएक्शन में लोगों को डराने के लिए, नौजवानों को डराने के लिए, लीडरशिप को डराने के लिए उनके खिलाफ झूठे केसेस आपने हमारे कायदीन की किस तरीके से उन्होंने शहादतें की। हुर्रियत के सईद अली शाह गिलानी साहब की शहादत आप देखें, अशरफ सहराई साहब की देखें, उससे पहले आप मकबूल भट्ट साहब की देखें, अशरफ गुरु साहब की देखें, जो हमारे सफ़े अव्वल के कायदीन हैं, उनके खिलाफ भी झूठे मुकदमात और उनको भी इन्होंने कस्टडी के अंदर शहीद किया। लेकिन मैं ये बात आपको वसूख से कहता हूँ, जिस तरह आप भी फरमा रहे हैं कि जो इस वक्त जो सूरत हाल है मकबूजा रियासत जम्मू व कश्मीर की, हमारी जो सबसे इम्पॉर्टेंट इनकम है स्टेट एक्सचेकर, जो स्टेट इनकम है वो टूरिस्ट इंडस्ट्री है, वो एग्रीकल्चर इंडस्ट्री है, वो फ्रूट। ठीक है शाहजी, इस पे आते हैं, आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद के हालात के ऊपर आते हैं। मैं आपको शामिल कर लेता हूँ। रीमा, ये बताइएगा कि जिस तरह से इन तमाम नौजवानों को शहीद किया गया इस सारे अरसे के अंदर, इसका अगर एनालिसिस करके देखा जाए तो इनको पहले पकड़ा गया, फिर इन्हें निशानदेही के नाम के ऊपर एक जगह पे ले जाया गया और वहाँ पे ये कहा गया कि नामालूम अस्करियत पसंदों की जानिब से गोली आई और गोली सिर्फ इनको लगी है। यानी वहाँ पे सैकड़ों की तादाद में फौजी हैं, कोई एक नहीं मारा गया, कोई एक जख्मी नहीं हुआ। अगर गोली लगी है तो इन 6 लोगों को लगी है। यासिर, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। चेहरा वही है, भारत का चेहरा हमारे सामने वही है, लेकिन हर दफ़ा एक नया रूप सामने आता है।
भारत की ये जो कस्टोडियल किलिंग्स हैं ये हम कितने अरसे से देख रहे हैं। हर दफ़ा उसको एक नया कवर दे दिया जाता है कि जी इस तरह से उन्होंने एक्ट किया, वो ये टेररिस्ट थे, वो ये थे। आप अब जो देखते हैं, जिस तरह से आपने अभी शुरू में फुटेजेस दिखाए, हमारे पास वो जो जिनको टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया वो तो पढ़े लिखे कश्मीरी थे जो कि ऑन ग्राउंड वर्कर्स का कहा गया, लेकिन वो तो अपनी अपनी जॉब्स पे मौजूद थे। उसमें PhD स्कॉलर्स थे, जैसे अभी सर ने जिक्र किया, उसमें डेंटल सर्जन थे, उसमें एक से एक बच्चा ऐसा था, एक से एक नौजवान ऐसा था जो कि अपने घराने को कफील था, अपने घराने को सपोर्ट कर रहा था। लेकिन भारत की बर्बरियत देखिए कि उनको और कुछ समझ नहीं आता तो कस्टोडियल किलिंग्स के नाम पे ले जा के उनको एक जगह कैद किया जाता है कि इनसे इन्वेस्टिगेशन की जाएगी कि ये अपनी जॉब के अलावा किसी और तरह की टेररिस्ट एक्टिविटी में मुलविस हैं। और आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि गोली कश्मीरियों को क्यों आके लगती है, उन भारतीय एहलकारों को या पुलिस वालों को क्यों नहीं लगती, उनके निशाने क्यों चूक जाते हैं उस वक्त करते हुए। तो आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं कि किस तरह से भारत जो है वो कश्मीर में अपनी बर्बरियत आर्म फोर्सेस स्पेशल एक्ट के तहत, वो चाहे वो पैलेट गन्स का इस्तेमाल है, किसी भी तरह के ड्रेकोनियन लॉ का इस्तेमाल है, वो बिला दरिया उसको इस्तेमाल किया जा रहा है, उस पावर को एक्सरसाइज कर रहा है कश्मीर में। एक्सीलेंसी, आपकी तरफ आते हैं। हमेशा हिंदुस्तान पॉलिटिक्स खेलता है, कैच एंड किल पॉलिसी। इसको अगर हम अगले महीने होने वाले गुजरात इंतखाबात से जोड़ें तो किस कदर ये माजी की तरह एक हरकत लगती है, एक प्लान लगता है हिंदुस्तान की फाशिस्ट गवर्नमेंट का कि वो अपना वोट बैंक गुजरात के अंदर बढ़ाए। योर टेक सर। देखिए, मैं जहां तक आपको समझ पाया हूं, क्योंकि बीच बीच में कुछ अल्फाज वो नहीं क्लियर आए कि भारत तो सियासत में लगा हुआ है, और आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि ये जो उनका सारा एक रुझान है वो इसका सियासी फायदा उठाने का रुझान है, और वो बिल्कुल तुले हुए हैं कि वो अपने मकासद को हासिल करें। उनको ये नहीं फिक्र है, ना ही उनको कभी कोई चीज कभी एहसास भी हुआ कि जो वहां पे जुल्म और तशद्दुद, जो बर्बरियत और जो मैसिव स्केल की जो एक्सटर्मिनेशन, किलिंग्स, हर किस्म के लोगों के ऊपर मुसीबतें लाना, ये इसका जो ह्यूमन वैल्यूज हैं, जो पहले बात हुई थी कि जो इखलाकी जिम्मेदारी है भारत के रियासत की, जो मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटीज, वो उसको बिल्कुल दरगुजर कर रहे हैं। लेकिन मैं एक पॉइंट इसमें ऐड करना चाहूंगा या वाज़ेह करना चाहूंगा कि गर्चे ये भारत तुला हुआ है इस तरह की हरकतें करने पे, दुनिया अब इसको देख रही है। और मैं आपको याद दिलाऊं कि ये मगरबी मीडिया जो है, वॉशिंगटन पोस्ट, न्यूयॉर्क टाइम्स, लेमॉन्ड पेरिस का, गार्जियन इंग्लैंड का, जर्मनी का डी वेल्ट, ये इवन आसाई शिंबुन ऑफ जापान, ये सारे दुनिया में मगरबी प्रेस के जो जितने भी आउटलेट्स हैं, वहां पे भारत के ऊपर मजमून आते हैं, भारत के ऊपर रिपोर्ट्स आ रही हैं, और अब ये चीज ढकी छुपी नहीं है कि कश्मीर में वो कितनी ज्यादतियां कर रहे हैं। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया एक्सीलेंसी, साथ ही रहेगा। सईद यूसुफ, आप ब्रीफली बताइएगा, जितने ये जो कश्मीरी नौजवान शहीद हुए हैं, जिन्हें हिंदुस्तानी फौज ने ले जाकर शहीद किया है, इनके ऊपर कोई FIR नहीं थी। हिंदुस्तान का जो अदालती निजाम है वो किस कदर खुद मुजरिम बन चुका है इन कश्मीरियों के आगे। योर टेक। देखिए, एक बात तो आपके सामने बिल्कुल वाज़ेह है, जिसकी इंटरनेशनल जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है वो भी तस्करा कर चुकी है। 10,000 हमारे ऐसे नौजवान हैं जिनको इन्होंने लापता किया। किसी जगह हमें मिली जहां बहुत सारे लोगों को इकट्ठे दफन किया गया था जंगलों में, जहां जहां आर्मी के कैंप थे,
تو 10,000 تو وہ ہیں جو جن کا ہمیں کوئی اتا پتہ نہیں اور سب نے گرفتار کیا گیا ان کو پولیس یا آرمی نے. اسی طرح پچھلے 3 سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ چن کر یونیورسٹی اسٹوڈنٹس، پروفیسرز اور اس قسم کے لوگوں کو شہید کیا جاتا ہے اور بہت سارے لوگوں کو بارڈر پر لا کر شہید کیا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ جی یہ پار سے آ رہے تھے. تو لہذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنا بھی ان کے پاس جھوٹ مکار، جو بھی ان کے پاس ڈریکونین لاز، جو بھی ان کی فوج بدبخت فوج کے ہاتھ میں جتنا بھی ہتھیار تھا وہ ہر ایک قسم کا ہتھیار، پیسہ بھی استعمال کیا، ڈریکونین لاز بھی استعمال کی اور کشمیریوں کی ہمت کو، کشمیریوں کی ول کو کل کرنے کے لیے ہر ایک حربہ استعمال. آپ جلدی سے ان کے عدلیہ کے نظام کے اوپر آ جائیں. اچھا اب آپ آئے عدلیہ کی طرف دیکھیں، سارے کیس پینڈنگ ہیں اور بالکل ڈریکونین لاز کی سب نے جو آپ کی لوور جوڈیشری ہے اس میں تو کوئی آپ کی سنوائی نہیں. سپریم کورٹ میں کیس پڑے ہیں، ہائی کورٹ میں کیس پڑے ہیں اور بہت سارے آپ کے لوگوں کو اگر آپ دیکھیں سزائیں ملی، وہ سزائیں اس لیے دی گئی کہ ان کے خلاف تو ثبوت نہیں ملا، لیکن ہندوستانی قوم کی خواہش کے مطابق ان کو سزا دی جا رہی ہے جو اشرف غرو صاحب کو سپریم کورٹ. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا یوسف نسیم صاحب. میں اگلے موضوع کی جانب بڑھتا ہوں. آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد جیسے میں ابتدائی میں بات کی، بڑے دعوے کیے جاتے رہے ہیں. کشمیری آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد کن حالات میں ہے، کشمیری کی زبانی آپ کو سناتے ہیں. Due to this abrogation, there is no benefit, it has no benefit, and the situation goes from bad to worse. Because the government have a good, a big authority that they can pick anyone, any time and put him behind the bars. Unemployment جو ہے وہ بڑھ گئی، ٹورزم انڈسٹری جو ہے بالکل ٹھپ ہوئی اور جتنے بھی اس ٹورزم سے ریلیٹڈ لوگ ہیں وہ سارے جو ہے بیکار. میں خود ڈرائیور ہوں، مجھے 200-250 روپیہ بنتا ہے. آپ دیکھو کرایہ کیا ہے، ڈیزل کی کہاں پہنچ گیا. میں تو مجبور ہوں بچے کو کام کروانے کے لیے. We have not been benefited, we have been pushed back, which nobody can fulfill now. لیکن ایبوگریشن آف آرٹیکل سے سب سے بڑی کیا بات ہے کہ ہم ٹوٹ گئے، ہم جڑ نہیں گئے، ہم ٹوٹ گئے. اور اگر سچائی کہیں گے تو شام کو پولیس آ کے لے کے جائے گی. Still, it's here. Governor rule is in Kashmir. We have not our rule here in Kashmir, and nobody is listening our viewpoints, our problems. There is, media is suffering. The journalists, reporters, whether they are editors, everyone is whoever is associated with the media organization, media company, media industry, they are suffering a lot. Since this 2020 media policy was brought, journalists are not able to write the truth. They are not able to cover the good stories. They are not able to do the justice with the journalism, and because the government have a good, a big authority that they can pick anyone, any time and put him behind the bars. So if you see the circulation of the newspapers since the abrogation of Article 370, many editors, many publishers and printers, they have shut down their media organizations. آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد مقاصد تو سامنے آ گئے ہیں کہ کیا مقصد تھے. ایکسلنسی میں آپ کو اس میں شامل کر لیتا ہوں. یہ فرمائیے گا آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد ہندوستان کے جو مقاصد ہیں کیا وہ کھل کر سامنے نہیں آ گئے کہ جب انہوں نے کشمیر کے معیشت ختم کر دی، وہاں تعلیم ختم کر دی، وہاں بے روزگاری کا اس وقت رواج ہے. یہ فرمائیے گا کہ آرٹیکل 370 نے کشمیریوں کو کیا فائدہ دیا خاتمے میں؟ یہ تو بڑا آپ نے ایسا سوال کیا ہے کہ کشمیریوں کو یہ فائدہ دینے کے لیے تھوڑے کیا گیا ہے. 370 اور 35A were not revoked، اس لیے نہیں وہ ان کو اس کا ختم کیا تھا کہ کشمیریوں کو کوئی فائدہ ہو اس سے، بلکہ کشمیریوں کے لیے جو نقصانات ہیں وہ یہ کہ ان کا اسٹیٹس ہی بالکل بدل دیا ہے اور اب ان کے جو اسپیشل اسٹیٹس تھا وہ اب نہیں رہا. وہاں پہ پراپرٹی رائٹس بدل دیے ہیں، وہاں پہ بزنس کرنے کے رولز بدل دیے ہیں، وہاں پہ ہر قسم کی غلط اسٹیپس، پالیسیز اور ایکشنز لیے گئی ہیں حکومت کی طرف سے. تو یہ تو آرٹیکل 370 اور 35A کا ختم ہونا سخت زیادتی ہے اور غلط ہے اور اس کو انٹرنیشنل کمیونٹی کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. ایکسلنسی مجھے کوئکلی جانا ہے سید یوسف نسیم صاحب کے پاس. سید یوسف نسیم صاحب، آرٹیکل 370 کشمیریوں کا مسئلہ نہیں ہے. کشمیری بھی کہتے ہیں، حریت بھی یہ بات کہتی ہے کہ کشمیریوں کا مسئلہ تو آزادی ہے، لیکن کشمیریوں کی شناخت کا مسئلہ تو ہے. ڈو یو ایگری
کہ آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد 35A کے خاتمے کے بعد کشمیری اپنی شناخت اب تلاش کر رہے ہیں؟ اگر آپ حقیقت میں جائیں تو یہ ایک عارضی الحاق تھا مہاراجے کا ہندوستان کے ساتھ، جس الحاق کی روح سے کشمیریوں کو اسپیشل اسٹیٹس دیا گیا تھا، اور یہ ختم ہونے سے جو ہندوستان کے ساتھ عارضی الحاق ہے اصولی طور وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. اصولی طور کشمیر آزاد ہے، اصولی طور جو عارضی الحاق تھا وہ ختم ہو گیا ہے. لیکن وہاں ملٹری مائٹ کے ذریعے، وہاں جس طرح آپ نے خود فرمایا کہ آپ نے دیکھا کہ وہاں اقتصادی حال تباہ کی، معاشی حال تباہ کی، لوگوں کو نان نفقے کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے تاکہ لوگ بھیک مانگنے کے لائق ہو جائے. ہماری فروٹ انڈسٹری کو تباہ کر دیا گیا، ہماری ٹورسٹ انڈسٹری کو تباہ کیا گیا. تو لہذا ہندوستان چاہتا ہے کہ کشمیری بھکاری بنے تاکہ یہ نان نفقے کے لیے مجبور ہو اور ہمارے ساتھ کمپرومائز کرے. لیکن میں یقین کر رہا ہوں کہ یہ آرٹیکل 370 یا 35A کی ریووکیشن سے جو ایک تعلق تھا، اصولی تعلق جو عارضی تعلق ہندوستان کے ساتھ تھا، وہ ختم ہو گیا. اگر آپ دیکھیں تو پھر کشمیری آج آزاد ہیں. ہم ہندوستان کے آئین ہی کو نہیں مانتے کیونکہ ریاست جموں و کشمیر کبھی اس کا حصہ تھا ہی نہیں. یہ زبردستی تھا، عارضی تھا، جس کے لیے ہندوستان نے خود بین الاقوامی برادری کے سامنے لوگوں کے حق خود ارادیت کو تسلیم کیا، رائٹ ٹو سیلف ڈٹریشن کو مانا. جواہر لال نہرو نے وعدے کیے پاکستان کے ساتھ، عالمی برادری کے ساتھ، ہمارے ساتھ. تو آج وہ اپنے نیتاؤں کو جھوٹے ثابت کرنے کے لیے ملٹری کی طاقت سے کشمیر کو ہڑپ کرنا چاہتے ہیں. ہرگز نہیں کر سکتے. آپ یقین کریں وہ جتنا ظلم کرتا ہے اتنا کشمیریوں کا تہیہ جو ہے، اتنا کشمیریوں کے جو جذبہ حریت ہے اس میں اضافہ ہوتا رہے گا اور ہوگا. اور میں یہ بات آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ ہندوستان کو کشمیر میں منہ کی کھانی پڑے گی. ساتھ ہندوستان کا نہ کوئی تعلق تھا اور نہ ہے. یہ تحریک جاری رہے گی جب تک لوگوں کو. آپ کا پوائنٹ آ گیا آپ کا جی. میں آپ کی طرف ریما یہ بتائیے گا کہ کیا فائدہ ہوا ہے آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد سے کشمیریوں کو اس وقت تک کیا فائدہ ہوا ہے؟ یاسر، کشمیریوں کا تو نقصان ہی نقصان ہے دونوں طرف سے. جس طرح پہلے آپ نے ذکر کیا، ہم ایک طرف سے دیکھتے ہیں کہ بھارت اس کو کسٹوڈیل کلنگز اور فورسڈ ڈس اپیرنسز کے تھرو کچلنے کی کوشش کرتا ہے، تو دوسری طرف ہندو جو پنڈت ہیں ان کی آباد کاری کا جو ڈیموگرافک چینجز کے حوالے سے بات کی جاتی ہے. جب ہم بار بار آواز اٹھاتے ہیں کہ کشمیریوں کی اس میں حق تلفی ہو رہی ہے، ان کو انہی کی سرزمین پہ آزادی نہیں دی جا رہی، تو وہ تو اس چیز کو کھلے عام ثابت کرتا ہے کہ کس طرح سے یہ جو آرٹیکل 370 تھا یا 35A تھا، اس کی ایبروگیشن نے الٹا نقصان پہنچایا ہے. کشمیریوں کی شناخت، کشمیریوں کی آواز کو کچلنے کی ہر بار ایک طرح سے کوشش کی جاتی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ ہندو اس طرح تو پھر ہمیں نظر آ جاتا ہے کہ مودی اپنے ایجنڈا میں مسلسل کامیاب ہو رہا ہے. وہ جو ایک سیفرنائزیشن کی بات کرتے ہیں، وہ جو بات کرتے ہیں کہ ہندتوا ڈاکٹرائن جو ہے اس کا نفاذ کیا جائے گا، تو وہ تو اپنے لیے پورا ایک کھل کے پلے گراؤنڈ تیار کر رہا ہے کہ اس میں وہ کر سکے کام. لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا یہ کہتا ہے کہ اب ہم نے بدلتا کشمیر لے آئے ہیں، نیا کشمیر لے آئے ہیں، یہاں پہ ہر طرف شانتی ہے. وہ نیا کشمیر صرف ہندوستان کے لیے ہے. آپ یہ دیکھیے کہ اگر محبوبہ مفتی اور جو آپ نے ذکر کیا اپنے ابتدائیے میں کہ عبداللہ فاروق اگر اس چیز پہ تنقید کر سکتے ہیں، جو ہندوستان کی بنائی ہوئی پپٹ گورنمنٹ ان کی پالیسیز پہ تنقید کر سکتی ہے، تو پھر میرا خیال ہے اس کے بعد باقی کوئی جواز لانا نہیں رہتا، اسپیس نہیں رہ سکتی. لاسٹلی ایکسیلنسی آپ کی طرف میں آتا ہوں. انٹرنیشنل کمیونٹی اس چیز کو نہیں دیکھ رہی کہ آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد سے مقبوضہ کشمیر میں کوئی ایسا ہیومن رائٹ اویلیبل نہیں ہے کشمیریوں کے لیے جس کے لیے ڈاکٹر گریگری بھی کہہ رہے ہیں کہ اب جینوسائیڈ کا معاملہ شروع ہونے والا ہے. یور ٹیک سر. پہلے میں ایک بات یہ کہہ دوں کہ دیکھیے یہ بات بالکل درست ہے کہ کشمیر کا اسٹیٹس اور جو آرٹیکل 370 اور 35A اس کو دنیا نہیں مانتی ہے. اٹ از ناٹ ایکسیپٹیبل ٹو دی ریسٹ آف دی ورلڈ، جو بھی صحیح اس کو دیکھتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ اس معاملے میں وہ پڑھنا نہیں چاہتے ہیں تو اس کا ذکر نہیں کرتے ہیں. لیکن اور پاکستان نہیں مانتا ہے. پاکستان ڈڈ ناٹ ریکگنائز اینی پروویژن ریگارڈنگ کشمیر ان دیئر کانسٹیٹیوشن. تو ان کے کانسٹیٹیوشن میں وہ چاہے یہ کر لیں چاہے وہ کر لیں، وہ کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. بیکاز کشمیر از ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری، اس میں ابھی فائنل ڈٹرمینیشن اس کی ہونی ہے.
یہ ایک واضح بات ہے. اب جہاں تک انٹرنیشنل کمیونٹی کا ذکر ہے جو آپ پوچھ رہے ہیں، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی ان چیزوں کو دیکھ رہی ہے اور جانتی ہے، اور ہیومن رائٹس واچ، ایمنسٹی انٹرنیشنل، UN ہیومن رائٹس کمیشن، ان سب نے کشمیر میں جو زیادتیاں بھارت کی ہیں اس کا پرچار بھی کیا ہے، اس کا ڈسکلوجر بھی، ایکسپوز بھی کیا ہے. تو یہ اپنے اس حد تک تو یہ چیزیں ہو رہی ہیں. ہو کیا نہیں رہا ہے وہ یہ کہ ایکشن کوئی نہیں ہو رہا ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے کہ یہ چیزیں روکی جائیں. اور goal, that is the ultimate thing that Kashmiris require from the world community. I have to wind up. علی سرور نقوی صاحب، سید یوسف نسیم صاحب اور ریما شوکت صاحبہ، آپ تینوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ڈیٹیلات آپ نے آج کے دونوں موضوعات کے حوالے سے بات کی ہے. پروگرام کشمیر میگزین سے اتنا ہی. یاسر رحمان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.